Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I welcome all of you to 15th session of most important MCQs on the Cooperative Societies Act 1925 by Smart Papers. उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी. आज के सेशन में हम करेंगे चैप्टर 3 के क्वेश्चन नंबर 31 से 40 तक. अगर आप लोगों ने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो इस नंबर पर आप मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं. तो आइए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ. द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन इज़ Who appoints experts to managing committees under section 18 subsection A class 3? ऑप्शन ए हमारे पास जनरल बॉडी, ऑप्शन बी है चेयरमैन, ऑप्शन सी है रजिस्ट्रार, ऑप्शन डी है गवर्नमेंट. तो याद रखिए इस सेक्शन के मुताबिक रजिस्ट्रार के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो मैनेजिंग कमेटी में 2 एक्सपर्ट्स जो है वो अपॉइंट कर सकता है. तो इसका क्या जवाब होगा? ऑप्शन सी. आगे जी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 32 जिसमें पूछता है व्हाट डिस्क्वालीफाइज मेंबर्स फ्रॉम इलेक्शंस अंडर सेक्शन 18BA. ऑप्शन ए है हमारे पास लेट मीटिंग अटेंडेंस, ऑप्शन बी है 6+ months लोन डिफ़ॉल्ट, ऑप्शन सी है प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स, ऑप्शन डी है एज ओवर 70. तो याद रखिए एज़ पर दिस सेक्शन अगर कोई मेंबर सोसाइटी से लिया गया कर्ज 6 माह या इससे ज़्यादा अरसे तक वापस ना करे तो उसे इलेक्शन में हिस्सा लेने या वोट डालने के लिए नाअहल करार दिया जा सकता है. ठीक है, तो फिर इसका क्या जवाब होगा? ऑप्शन बी 6+ months लोन डिफ़ॉल्ट. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 33 जिसमें पूछता है व्हाट इज़ द मिनिमम शेयर होल्डिंग पीरियड बिफोर ट्रांसफ़र अंडर सेक्शन 19(2)A. ऑप्शन ए हमारे पास 3 months, ऑप्शन बी है 6 months, ऑप्शन सी है 1 year, ऑप्शन डी है 2 years. तो याद रखिए इस सेक्शन के मुताबिक कोई भी मेंबर सोसाइटी में मौजूद अपने शेयर्स कम अज़ कम 1 साल तक रखने के बाद ही उसे ट्रांसफ़र कर सकता है. यानी 1 साल से कम अरसे में शेयर्स बेचने या ट्रांसफ़र करने की इजाज़त नहीं है. तो फिर से क्या जवाब होगा? ऑप्शन सी 1 year. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 34 जिसमें पूछता है टू होम कैन शेयर्स बी ट्रांसफर्ड अंडर सेक्शन 19 सबसेक्शन 2 क्लास बी. ऑप्शन ए हमारे पास एनीवन, ऑप्शन बी है ओनली फैमिली मेम्बर्स, ऑप्शन सी है सोसाइटी मेम्बर्स और एक्सेप्टेड एप्लीकेंट्स, ऑप्शन डी है गवर्नमेंट नॉमिनीज़. तो आपने याद रखना है कि इस सेक्शन के मुताबिक कोई मेंबर अपने शेयर्स सिर्फ सोसाइटी को या किसी मौजूदा मेंबर को या किसी ऐसे शख्स को ट्रांसफ़र कर सकता है जिसकी मेंबरशिप की एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुकी हो. इनके अलावा वो किसी और को ट्रांसफ़र या सेल नहीं कर सकता. तो फिर क्या जवाब होगा हमारे पास? ऑप्शन सी सोसाइटी और मेंबर्स और एक्सेप्टेड एप्लीकेंट्स. आगे जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 35 जिसमें पूछता है व्हाट कैन वेरी प्रॉपर्टी चार्ज डिक्लेरेशंस अंडर सेक्शन 17 सबसेक्शन ए क्लास 3. ऑप्शन ए है हमारे पास कोर्ट ऑर्डर, ऑप्शन बी है सोसाइटी कॉन्सेंट, ऑप्शन सी है मेंबर यूनिलेटरल डिसीजन, ऑप्शन डी है रजिस्ट्रार अप्रूवल. तो ऐसा है कि इस सेक्शन के मुताबिक अगर कोई मेंबर अपनी जायदाद की प्रॉपर्टी चार्ज डिक्लेरेशन में कोई तब्दीली यानी वेरिएशन करना चाहे तो ये सिर्फ सोसाइटी की रजामंदी से ही मुमकिन है. उसके अलावा वो ख़ुद से उसको ऐसा नहीं कर सकता. तो सोसाइटी का कंसेंट जो है वो मैंडेटरी है. तो फिर इसका क्या जवाब होगा? ऑप्शन बी सोसाइटी कंसेंट. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 36 इसमें पूछता है विच सोसाइटीज़ फॉल अंडर सेक्शन 17A एक्सप्लेनेशन. तो ऑप्शन ए हमारे पास ऑल हाउसिंग सोसाइटीज़, ऑप्शन बी है एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज़ विद लिमिटेड लाइबिलिटी, ऑप्शन सी है प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव्स, ऑप्शन डी है कंज्यूमर सोसाइटीज़. तो याद रखिएगा सेक्शन 17A की एक्सप्लेनेशन के मुताबिक इसमें वो सोसाइटीज़ शामिल हैं जिन्हें एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज़ कहा जाता है. यानी ऐसी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज़ जिनका जो प्राइमरी पर्पज़ है अपने मेंबरान को कर्ज़ देने के लिए फंड जनरेट करना हो, जिनके ज़्यादातर जो मेंबर हैं वो फार्मर हों यानी किसान हों और उनकी लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड हो. तो फिर इसका क्या जवाब होगा हमारे पास? ऑप्शन बी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज़ विद लिमिटेड लाइबिलिटी.
نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس کوشچن نمبر 37 جس میں پوچھتا ہے واٹ از ریکوائرڈ بیفور جنرل باڈی کنسیڈرز ایکسپلشن انڈر سیکشن 17B1. آپشن اے ہے ہمارے پاس کورٹ کیس, آپشن بی ہے ممبر ہیئرنگ, آپشن سی ہے گورنمنٹ اپروول, آپشن ڈی ہے آڈٹ رپورٹ. اس سے ملتا جلتا کوشچن ہم پہلے بھی کر چکے ہیں اور بڑا سمپل سا جواب ہے اس کا کہ اس سیکشن کے مطابق کسی ممبر کو سوسائٹی سے نکالنے سے پہلے اسے اپنا موقف پیش کرنے کا موقع یعنی ہیئرنگ اپرچونٹی دینا ضروری ہے. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا؟ ممبر ہیئرنگ, آپشن بی. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس کوشچن نمبر 38 جس میں پوچھتا ہے واٹ ہیپنس ٹو مینٹلی ڈسیبلڈ ممبرز رائٹس انڈر سیکشن 17C. آپشن اے ہے ہمارے پاس ٹرمینیٹڈ, آپشن بی ہے ہیلڈ بائی گارڈین انٹل ریکوری, آپشن سی ہے ٹرانسفرڈ ٹو سوسائٹی, آپشن ڈی ہے سولڈ ایٹ آکشن. تو یاد رکھیے اس سیکشن کے مطابق اگر کوئی ذہنی طور پر معذور شخص سوسائٹی میں پراپرٹی کے رائٹس ایکوائر کرتا ہے, حاصل کرتا ہے, تو اس کے نیچرل یا لیگل گارڈین کو ممبر بنایا جائے گا. یہ ممبرشپ اس کی جو ڈس ایبلٹی ہے وہ ختم ہونے پر اس ڈس ایبل پرسن کو آٹومیٹیکلی ٹرانسفر ہو جاتی ہے. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا ہمارے پاس؟ آپشن بی ہیلڈ بائی گارڈین انٹل ریکوری. آگے جی ہمارے پاس کوشچن نمبر 39 اس میں پوچھتا ہے واٹ کاسٹنگ ووٹ ایگزسٹس انڈر سیکشن 18 سب سیکشن 1. آپشن اے ہمارے پاس رجسٹرارس, آپشن بی ہے چیئرمینس, آپشن سی ہے سینئر ممبرس, آپشن ڈی ہے ٹریئرس. تو یاد رکھیے اس سیکشن کے پرووین میں بڑا واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ اگر ووٹوں میں برابری ہو جائے تو چیئرمین کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے کہ اس کا جو ووٹ ہے وہ کاسٹنگ ووٹ ہوتا ہے, یعنی اس کے ووٹ سے ڈیسیجن جو ہے وہ لیا جائے گا. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا؟ آپشن بی چیئرمینس. آج کا لاسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس کوشچن نمبر 40 جس میں پوچھتا ہے واٹ لمٹس شیئر ٹرانسفرز انڈر سیکشن 19 سب سیکشن 1. آپشن اے ہمارے پاس میکسیمم ہولڈنگ رولز, آپشن بی ہے ممبر ایج, آپشن سی ہے سوسائٹی پروفٹس, آپشن ڈی ہے گورنمنٹ پالیسیز. تو ایسا ہے کہ اس سیکشن کے مطابق کسی ممبر کے شیئرز یا سوسائٹی میں موجود انٹرسٹ کے ٹرانسفر کو زیادہ سے زیادہ حد یعنی میکسیمم ہولڈنگ کے رولز کے تحت لمٹ کیا جاتا ہے. آسان لفظوں میں اگر ہم بات کریں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ایک ممبر ایک مخصوص حد سے زیادہ شیئرز نہیں رکھ سکتا اور ٹرانسفر کے پروسیس کو ان اصولوں کے مطابق کیا جانا ضروری ہے. یعنی ٹرانسفر بھی کریں گے تب بھی ہم دیکھیں گے کہ ایک سرٹن لمٹ تک ہم ٹرانسفر کر سکتے ہیں, اس کے بعد ہم شیئرز ٹرانسفر نہیں کر سکتے. اس کا مقصد ہوتا ہے بیسیکلی کہ سوسائٹی میں جو پاور کی ان ایکول ڈسٹریبیوشن ہے اس کو روکا جائے اور ممبرشپ جو ہے وہ بیلنسڈ ہو. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا؟ آپشن اے میکسیمم ہولڈنگ رولز. یہ تھا جی ہمارا آج کا سیشن. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اپنے کامنٹ سے فیڈ بیک سے آپ لوگ ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ جلد ہی ایک نئے سیشن میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کا دوست عمر فاروق. اللہ حافظ.